कदर करते हैं। नजम साहब, कुछ समझ आ रही है इंशाल्लाह। ये रमज़ान का महीना जो है, ये चूँकि रहमतों बरकतों का महीना है, शैतान भी बंद है, और शैतान बंद होने का जो एक कहा जाता है, वो उस पे भी हम इन नशरियात में गौर करेंगे कि कहीं हम वो तो नहीं है जिसको बंद किया जाना था और हम खुलेआम फिर रहे हैं। ये एहतसाब का महीना भी है कि इसमें हम अपना भी एहतसाब करें, और जो अल्लाह करीम ने बहुत ही सादा जुबान में, और जो हमारा दीन है वो इतना सादा है, उसको कुछ लोगों ने दुकानदारी बनाते हुए उसको पेचीदा कर दिया है, उसको कॉम्प्लिकेशंस उसमें डाल दी हैं। हालांकि कोई ऐसी बात मुझे तो नज़र नहीं आई कि अगर कोई इसको समझना चाहे, इसको समझने के बाद उस पर अमल करना चाहे, इसको मानना चाहे, इसको दिल से मानना चाहे, तो कोई ऐसी पाबंदी, कोई ऐसी बार, कोई ऐसा मामला आड़े नहीं आता, कोई मुश्किल नहीं है। हमने मुश्किलात जो हैं वो खुद ही सेल्फ क्रिएटेड मुश्किलात हैं इसमें, कि हम खुद ही फतवा देने, जो फतवा देते रहते हैं, हम खुद मुफ्ती बन जाते हैं कि नहीं नहीं, वो तो ऐसी खातून घर में 8-10 खवातीन बुला के जो मिलाद पढ़ती है या दीन की बातें करती है, या वो नात ठीक नहीं है, उसके अल्फाज ठीक नहीं है, ये जो नशीद है ये तो एक वो फिल्मी तर्ज की है। हम आम मसाइल का शिकार हो जाते हैं, जो असल मंजिल है उससे भटक जाते हैं। तो ये जो हल्की फुल्की, ये जो मौसीकी है, ये चलाते रहते हैं, हम खुद मुफ्ती बन जाते हैं, खुद जजमेंटल हो जाते हैं, किसी की शक्ल देखकर कहते हैं यार ये इसकी जो शक्ल है, ये तो शक्ल से ही ये मुझे ये ऐसा बंदा होगा, ऐसी खातून होगी, इसकी आंखें ऐसी हैं। और ये मेरा ख्याल है कि जो जजमेंटल है, जो मुनसिफ है, वो तो अल्लाह करीम है, और अल्लाह करीम की बनाई हुई शक्लें हैं, अल्लाह करीम का बनाया हुआ वजूद है। सवाए इसके कि वो अल्लाह ने हमें एक छोटी सी जिम्मेदारी दे दी है कि इसको पाकीज़ा रखो, इस वजूद को, और पाकीज़ा रखने का बेहतरीन जो एक नूर हदायत है कुरान पाक, वो दे दिया है कि यार ये एक सवालनामा, एक पर्चा, एक गेस्ट पेपर है, इसमें से ढूंढ लो और इसी में से जो है आपका हिसाब किताब होगा। तो हमने उसको ही मुश्किल बना दिया है। ये सवाल है सर। जी, आपने बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें की हैं। एक तो ये कि एक नया इंसान, रमजान आता ही एक नया इंसान बनाने के लिए है, हम इसके ऊपर भी बात करते हैं। और इससे पहले आपने एक बड़ी अहम बात की कि जो हम खुद जो जज की सीट पे बैठ जाते हैं, जो कि अल्लाह की कुर्सी है और जिस पे अल्लाह ही को होना चाहिए, और हम आजकल तो जैसे जैसे डिसेंसिटाइज होते जा रहे हैं बिकॉज ऑफ सोशल मीडिया, हम बहुत हार्श और बहुत हार्ड बातें बोल जाते हैं, क्योंकि ये जो लिखना है ये बड़ी ही एक वर्स्ट फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन है, क्योंकि आप सामने तो होते नहीं है, सामने इंसान फिर लिहाज करता है एक दूसरे का। तो अब सोशल मीडिया पे किसी के बारे में लिखना है, कुछ भी लिख दिया, कुछ भी बोल दिया, कुछ भी कमेंट कर दिया, चाहे सामने वाले की नींदें उड़ जाए, सामने वाला बेचारा जो है वो इतना हर्ट हो जाए कि उसको कई दिन लगे दोबारा संभलने में। सो हमारी सोसाइटी, मैं सबको यही कहूंगा आपके तवज्जुह से कि हमें एक मुसलमान को और ज्यादा, एक आम इंसान से भी ज्यादा सॉफ्ट होना चाहिए, अपने प्रिंसिपल्स में कहीं ज्यादा एक आम आदमी की निस्बत फर्म होना चाहिए, लेकिन अपने मैनरिज्म में, अपने अखलाक में उससे कहीं ज्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। और यही सुन्नत है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि प्रिंसिपल्स के ऊपर कह रहे हैं कि एक हाथ में सूरज, एक हाथ में चांद भी रख दो, तो मैं बैक ऑफ नहीं करूंगा, मैं पीछे नहीं हटूंगा, जो मुझे टास्क दिया है अल्लाह ने। लेकिन रूम देने में उनका कोई मुकाबला ही नहीं है कि
یعنی جب جن سے محبت ہے ان کو شہید کر دیا جاتا ہے اور پھر بھی اس کو توبہ والی آیات اور توبہ کی جو شفقت ہے وہ دے رہے ہیں، خود دے رہے ہیں، اور ایک کو نہیں کئی لوگوں کو جنہوں نے بہت نقصان پہنچایا مسلمان. تو یہ تو وہ بڑے واقعات ہیں جو ہم سب تک کے گھروں تک پہنچ گئے ہیں. لیکن آپ سوچئے کہ 23 سال میں جو روز تھوڑا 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 جو اذیت پہنچائی گئی ہوگی. سورہ توبہ میں 61 نمبر آیت میں لکھا ہوا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ تو کان ہی کان ہے، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ریئیکٹ نہیں کرتے ہیں، یہ تو کان ہی کان ہے، مطلب سنتے رہتے ہیں. 23 سال میں کتنا سنا ہوگا، کتنا لوگوں نے پرووک کیا ہوگا، کتنا لوگوں نے ٹونٹ کیا ہوگا، ہنستے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں، کیا کیا بولتے ہیں. آج کل ہمارے پاس سوشل میڈیا آ گیا ہے، اب سامنے نہیں تو کم از کم سوشل میڈیا پہ سامنے والے کو، اچھا سوشل میڈیا کے ساتھ ساتھ ہم پیچھے اس کی کیریکٹر اسیسینیشن کرتے ہیں، پرسنالٹی کلنگ کرتے ہیں، چاہتے ہیں کہ کسی طرح وہ مارکیٹ میں برا ہو جائے، چاہتے ہیں کسی طرح اس کا امیج خراب ہو جائے، کسی طرح لوگ اس کو اسی نظر سے دیکھیں. لیکن لکیلی اللہ نے عزت اپنے ہاتھ میں رکھی ہے، اور قرآن حکیم میں جگہ جگہ آتا ہے کہ جب وہ کسی کو خیر دینا چاہے تو کوئی روک نہیں سکتا، اور جب وہ کسی کو ذلیل کرنا چاہے تو وہ بھی کوئی نہیں روک سکتا. اس لیے کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم اللہ کی اچھی سائڈ پر رہیں، اس کے پرنسپل، اس کی باؤنڈریز کے اندر رہیں. تو آپ نے بہت اچھی یہ بات کی کہ ہمیں دوبارہ سے اس بات کو فوکس کرنا ہے کہ ہماری بات سے کسی کو امبیرسمنٹ نہ ہو، ہماری بات میں ججمنٹل وہ نہ ہو، ہم سامنے والے کا احتساب نہ شروع کر دیں. احتساب اپنا کرنا ہے، سامنے والے کو موقع دینا ہے، سامنے والے کو ایجوکیٹ کرنا ہے اپنے کریکٹر سے، اپنے اخلاق سے، اللہ کی بات کے ذریعے. بہت ساری جگہوں پہ آپ کی بات سے لوگ افینڈ ہو سکتے ہیں، لیکن اگر اللہ رسول کی بات کی جائے تو لوگ پھر بھی کان کھول دیتے ہیں، دل کھول دیتے ہیں، بات سن لیتے ہیں. تو ہمیں یہ ٹریننگ دی گئی شروع سے ہمارے استاد محترم بابر بھائی کہ خود کو مائنس کرو، خود کو جھکاؤ، اور اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بات کو آگے رکھو. یہی ایک مسلمان کو زیب دیتا ہے. ہم خود جو ہے نا وہ عام لینگویج میں کہتے ہیں کہ خود خلیفہ بن جاتے ہیں، اور خود جو ہے وہ ہم معاشرے کی تربیت کرنا چاہتے ہیں، اس میں بہت سارے لوگوں کو افینڈ بھی کر دیتے ہیں کیونکہ ہمارے اندر بہت کوتاہیاں ہیں.